हारून साहब, अब कुछ बातें एक तरफ ये नजर आ रहा है कि कुछ बातें इंडोर्स हो गई हैं, मसलन साइफर है मसलन, बट क्वेश्चन इज कि वो किस हद तक क्या वो एग्जैजरेटेड था, क्या उसकी थ्रेट एग्जैजरेटेड थी, खान साहब ने उससे सियासी फायदा उठाने की कोशिश की। आपने क्लोजली वॉच किया इसको, आपको क्या लगा है ये ऑडियो सुनकर? भाई बिल्कुल सामने की बात है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने ऐलान किया कि मुदाखलत हुई है, तो मुदाखलत आप साजिश नहीं कहना चाहते, उसको मुदाखलत कह लें। उस पे पाकिस्तान ने एहतजाज किया, ठीक है। वो खुद मानता है डोनाल्ड लू, और वो ये कहता है कि भाई आपने देखो ना ट्रंप की हमायत की और अमेरिका पे तनकीद की। मैं किस मुंह से अपना कहूँ अब प्रेसिडेंट से कि वो इमरान खान को फ़ोन करें। ओ भाई गाड़ी आ रही है, अंग्रेजी में कहते हैं समवन शुड क्राई हाल्ट। एक गाड़ी आ रही है, रास्ते में अपना इंसान बैठे हुए हैं, वो कुचले जाएंगे। अमेरिका ने लियाकत अली खान को कत्ल कराया, मोस्ट प्रोबेबली जावलक को भी उन्होंने कराया। अच्छा, और वो जो लियाकत अली खान को इसलिए कराया कि मुसद्दक को अपना हटाने के लिए शहनशाह ईरान की हमायत करें, मुदाखलत करें, फौज भेजें। पाकिस्तान की फौज तो उस वक्त अगरचे छोटी थी, उस वक्त भी ताकतवर थी। अमेरिका आपको डिक्टेट कर रहा है। अमेरिका आपसे कहता है चीन से ताल्लुकात महदूद करें। बासत साहब से पूछें क्या कहता है अमेरिका। और ये एटमी प्रोग्राम पे भी उनकी नज़र है, और अड्डे भी दें, और अफगानिस्तान में हमारी मदद करें, और चीन और उसकी जंग में आप हमारे साथ खड़े हों। वो आपने बार बार कहते हैं आपने उनसे कर्जे ले लिए, ये आपके लिए बड़ा मसला बनेंगे। वो बनेंगे नहीं बनेंगे, आपसे मतलब आपका क्या ताल्लुक है। ये तो बिल्कुल वाज़ेह है कि अमेरिकियों ने नापसंद करते थे। एक मीटिंग बुलाई, एक बहुत पुरानी बात है, इमरान खान ने, और मुझे कहा तुम आ जाओ। जो बाइडेन आ रहे हैं, वाइस प्रेसिडेंट थे, और वो एम्बेसडर्स आ रहे हैं। वो एम्बेसडर सब आ गए। जो बाइडेन ने कहा मैं तो मसरूफ हो गया। अचानक उसे मसरूफियत, पाकिस्तान आ रहा था, वो आ गया था। अच्छा, वो अपना जाहिर है कि वो नखवत का, अफगानिस्तान की वजह से वो आपसे नाराज हैं। अफगानिस्तान में शिकस्त हो गई, हम अफगानिस्तान फतह करके उनकी खिदमत में पेश करते, किस लिए। और रह गई ये बात कि शरीफ खानदान सुरखरू हो गया है। अभी चंद तवक्कुफ फरमाइए थोड़ा सा। आप इन 40-45% मिनिमम वोट हैं इमरान खान के, इसका क्या करेंगे जी। इन लड़के लड़कियों को, ये यूथ को, जिसमें उसकी ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी है, यूथ में, खातीन में ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी है, इसको कोई कहां ले जाएगा। ये तो क्या अजीबो गरीब गुफ्तगू हो रही है कि जनाब वो अपना सुरखरू हो गए और वो हम शरीफ खानदान के नौकर हैं। एक वो मुगरिया खानदान है, उधर एक जरदारी खानदान है, चौथी नस्ल तीसरी आ गई, बादशाह खान की चौथी नस्ल आ गई, अब्दुल सदमद अचकज़ई की तीसरी नस्ल आ जाएगी, मुफ्ती महमूद की तीसरी नस्ल आ गई। तो हम रियाया हैं। हारून साहब, इस वक्त कैसे ताल्लुकात हैं? आपने कहा अमेरिका से ताल्लुकात खान साहब के अच्छे नहीं रहते, अभी कैसे हैं? नहीं, जैसे भी हूं, मुझे कौन सा वो एतमाद में लेते हैं। मैंने उनसे ये कहा था भाई साहब ज्यादा तकरीरें न किया करो अमेरिका के खिलाफ। जो कुछ आपको करना है, जब आप ताकतवर होंगे तो आप फैसले करेंगे ना। इस वक्त तकरीरों से क्या हासिल है। लेकिन आपको याद है भुट्टो ने भी तकरीरें की थी अमेरिका के खिलाफ, अगरचे भुट्टो की पॉलिसी तो, फॉरेन पॉलिसी तो काफी मुतवज़न थी। और इमरान खान ने भी ये कहा कि अमेरिका का नाम न लें, ये एहतियात का तकाजा है। आमतौर पर वो एहतियात नहीं करते, मगर इस मामले में उन्होंने एहतियात की। अच्छा, वो अब ये तो साइफर है, साइफर तो वो खान साहब तो सादा आदमी हैं, साइफर तो नहीं छप सकता, मंजर आम पे नहीं आ सकता। इसके बाद कौन आपको भेजेगा आपके एम्बेसडर, और कौन आप पे एतमाद करेगा। अमेरिका इसमें फरीक है, वो इसको छुपाते ही नहीं है। उन्होंने छुपाया है। उनका एक प्रॉब्लम है, वो मैं आपसे अर्ज करता हूं। 79 के बाद एक डॉक्ट्राइन है ईरानी इनकलाब के बाद कि पॉपुलर लीडर की पब्लिकली मुखालफत नहीं की जाएगी। लेकिन वो ये जो मौलवी फजलुर रहमान और आसफ अली जरदारी और नवाज शरीफ का अलायंस था, इसके पीछे अमेरिकी खड़े थे। वो एम्बेसी में लोगों को बुलाते रहे, और बरतानवी भी खड़े थे, लोगों से मिलते रहे, उन लोगों से जिन्हें आप और मैं भी शायद वक्त निकाल के मिलना पसंद न करें। किस लिए मिलते रहे। उनका एक गेम प्लान है इस इलाके के लिए, सेंट्रल एशिया के लिए, ईरान के लिए, चीन के लिए,
یہ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ ہم کوئی پرائمری اسکول میں پڑھتے ہیں؟ مریم نواز تو عمران خان صاحب سے شکوہ کری ہیں، لیکن کس نے ناانصافی کی تھی؟ کون تھا جو نواز شریف صاحب کو سزا دینا چاہتا تھا، سسٹم سے آؤٹ کرنا چاہتا تھا، اور اب وہ سسٹم میں واپس آ گئے ہیں؟ کیا ایسا ہی ہوا ہے؟ نہیں، وہ تو دیکھیے نا، واپس تو انہیں لانے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا، باقی یہ بھینسا ہمارے سامنے کھڑا ہے اور وہ اپنا کمرے کے اندر موجود ہے، کسی کو دکھائی نہیں دے رہا، تو وہ دوسری بات ہے۔ ہم تو دیکھیے نا، قانون کا جہاں تک تعبیر کا تعلق ہے وہ تو عدالت ہی کر سکتی ہے، اور ہم ججوں کی نیت پہ شبہ بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ مکان آئے کہاں سے ہیں؟ یہ روپیہ ملک سے باہر کیسے گیا ہے؟ اس سوال کا جواب نہیں ملا۔ جیسے یہ جب 40 سال سے بحث ہو رہی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے احمد رضا قصوری کے والد کو قتل نہیں کرایا تھا، بس 40 سال میں یہ تو پتہ نہیں چلا کس نے کرایا تھا۔ کوئی تو ملزم ہوتا، کوئی ان کی ذاتی دشمنی ہوتی، کوئی سراغ لگایا جاتا۔ بات یہ ہے کہ یہ عدالت کا فیصلہ ہے اور پنچوں کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن یہ مکان تو موجود ہیں اور اس کی منی ٹریل نہیں ہے۔ ہم عدالت پہ معترض نہیں ہو سکتے، کیونکہ اگر آپ عدالت ہی کی بات ماننے سے انکار کر دیں تو معاشرہ جمع جڑا ہی نہیں رہ سکتا۔ عدالت آخری لنگر ہوتی ہے کسی معاشرے کا۔ لیکن وہ جس آدمی کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، وہ مقدمہ اس نے تو نہیں قائم کیا تھا، مقدمہ تو کسی اور نے قائم کیا تھا۔ اور صرف یہ ایک پراپرٹی نہیں ہے، سر محل ہے محترمہ بے نظیر کا، اور زرداری صاحب کی فرانس میں پراپرٹی ہے، حتیٰ کہ صدر فاروق لغاری نے مجھے بتایا تھا کہ مڈل ایسٹ میں بھی، سینٹرل ایشیا میں بھی کوئی بلڈنگیں خریدی تھیں، امریکہ میں بھی تھیں، اور دنیا میں کہیں کہیں، دبئی میں تو سب کو پتہ ہے ان کی جائیدادیں ہیں، اسحاق ڈار صاحب کی بھی ہیں۔ اور یہ تو پاناما وغیرہ بہت بعد میں ہے۔ 93 کی الیکشن کمپین میں پی ٹی وی میں نے کچھ لوگوں کو مدعو کیا تھا، تو میں نے ایک ایک تفصیل بتائی تھی کہ اتنی گاڑیاں ہیں وہاں، اتنے مکان ہیں، مجھے ذمہ دار لوگوں نے بتایا تھا۔ اور پاناما سے 1 برس پہلے بھی میں نے یہ ساری تفصیل بتائی، شہباز شریف صاحب نے مجھے مدعو کیا اور ایک کہانی سنائی 2 گھنٹے، پھر میں نے کہا باٹم لائن کیا ہے؟ انہوں نے کہا 30-40 ملین ڈالر ہم نے، میں نے کہا آپ نے پیسے بھیجے تھے؟ کہاں اخراجات کے لیے بھیجے تھے؟ کتنے؟ 30-40 ملین ڈالر۔ ٹھیک ہے، وہ اس کا انکار کر دیں کہ وہ انہوں نے مجھ سے نہیں کہا تھا۔ پیسے موجود ہیں، مکان موجود ہے، ان کے بھائی کی گواہی موجود ہے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہ مریم، محترمہ مریم جو ہیں وہ اس کی بینیفیشری ہیں۔ اب مقدمہ ہی کوئی نہیں لڑتا، ویسے جج بھی بیچارے کیا کریں؟ جب نیا مقدمہ ہی نہیں لڑتا۔ اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ قوانین بدلے گئے، اور اس لیے بدلے گئے کہ لوگوں کو اپنا راستہ دیا جائے بھاگنے کا۔ اور آپ ایک بار پھر ہر روز ہم یہ بات دہراتے ہیں، مگر دہرانی چاہیے، اللہ کے رسول نے ارشاد کیا تھا، آخری رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ جو وہ قومیں برباد ہو گئیں جو اپنے طاقتور کمزوروں کو سزا دیتی تھی اور طاقتوروں کو چھوڑ دیتی تھی، یہ ایک اعتبار سے تو یوم سیاہ ہے، اس لیے کہ خود سرکار نے اور متعلقہ اداروں نے مقدمہ ہی نہیں لڑا۔ ہم عدالتوں کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے، لیکن ہمارے سامنے ہمالہ جتنے بڑے ناجائز دولت کے انبار پڑے ہیں اور اس کا کوئی جواز کوئی پیش نہیں کر سکتا۔ لیکن یہ جنگ اب گلیوں میں لڑی جائے گی، الیکشن میں یعنی سیاست میں لڑی جائے گی، شائستگی سے ویسے لڑی جانی چاہیے۔ پولرائزیشن پہلے ہی بہت ہے، بہرحال جو ہونا تھا وہ ہو گیا، لیکن اب قدرت اس کا فیصلہ کرے گی۔ ایک آخری بات یہ کہ قرآن مجید میں ارشاد یہ ہے کہ معاملات اللہ کی خدمت میں، پروردگار کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں، ابھی قدرت کا فیصلہ ہونا باقی ہے۔ آئنسٹائن نے کہا تھا دیکھنا یہ چاہیے کہ قدرت کی منشا کیا ہے، ریسٹ از دی ڈیٹیل۔ قدرت کی منشا یہ نہیں ہے کہ یہ لوگ سرخرو ہوں، سرخرو یہ ہیں بھی نہیں، نہ زرداری سرخرو ہو سکتے ہیں، نہ گجرات کے چودھری سرخرو ہو سکتے ہیں، اور نہ شریف خاندان سرخرو ہو سکتا ہے۔ اندھوں کے سوا سب جانتے ہیں کہ ماجرا کیا ہے۔